बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आमिर महमूद खटक। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आजकल पाकिस्तान में सदारत निज़ाम के ऊपर बातचीत हो रही है। कोई इनके हक में दलीलें देते हैं और कोई इनके खिलाफ दलाइल देते हैं। इस सिलसिले में बात होगी, लेकिन उससे पहले जो पाकिस्तान में जमहूरी निज़ाम राइज है उसके बारे में बात होगी। फिर उसके बाद दूसरी वीडियो में सदारत निज़ाम के बारे में बात हुई। क्या सदारत निज़ाम पाकिस्तान में मुमकिन है या नहीं? अगर होगा तो ये कामयाब हो सकता है या नहीं? मेरे वीडियो देखने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियो मिल सके। दरअसल दुनिया में जब लोग बादशाह से तंग थे और बादशाह से तो उन्होंने जमहूरियत का तजर्बा किया। यानी जब बादशाह का निज़ाम दुनिया में राज था तो एक शख्स के ऊपर पूरी जो रियासत की दरमदार होता था वो एक शख्स पे होता था। अगर वो शख्स इंसाफ परस्त होता, अगर वो शख्स जो है वो कानून की बालादस्ती पे यकीन रखता, तो उस रियासत में पुरअमन माशरा कायम होता। ऐसी मिसालें तारीख में मिलती हैं कि शख्सियात की वजह से पुरअमन माशरे कायम हुए हैं और रियासत ने तरक्की भी की है। लेकिन जो अक्सरियत है वो यह है कि उन जालिम हुक्मरानों पर मबनी है। यानी वो जालिम हुक्मरानों की वजह से ऐसे हुक्मरान जो ना तो कानून को की बालादस्ती को समझते थे और ना ही जो अदल इंसाफ को, माशरे में जुल्म और बर्बरियत की इंतहा कर लेते थे, जिससे की वजह से माशरा एक पुरअमन नहीं बन सकता और माशरा जो है ना बर्बरियत और जुल्म का शिकार होता। तो लोग इनसे तंग थे। फिर लोगों ने एक जमहूरियत का तजर्बा किया है, एक नई निज़ाम का तजर्बा किया है कि यहाँ पे अवाम की मफादात को तरजीहाती बुनियादों पे हल किया जाएगा, इसलिए जमहूरियत को लाया गया। यानी जो जमहूरियत का बुनियादी मकसद था वो ये था कि रियासती इदारे जो होंगे वो आज़ाद और मुख्तियार होंगे और रियासत के निज़ाम में तमाम मुकातब फ़िक्र को शामिल कर दिया जाएगा। यानी आप ये कहें कि ये जो वोट का हक है, ये इसकी बुनियाद यही है कि जो अवामी नुमाइंदे होंगे वो पार्लियामेंट में जाएंगे और यूं ही वो जो अवाम की मफाद के ऊपर फैसले करेंगे, रियासत के मफाद को तरजीह देंगे। और जो जमहूरियत जिस निज़ाम की गिर्द घूमता है वो ये था कि जो सस्ता इंसाफ का हुसूल और मेरिट की बालादस्ती और कानून की बालादस्ती होगी, ये इसके गिर्द घूमता है। और दूसरी जो जमहूरी सोच होती है वो वतन दुश्मनी या वतन मोहब्बत पे कभी नहीं होती, यानी बल्कि तस्वरात के दुरुस्त और गलत होने पर होती है। और यानी इश्यूज पर बात होती है, उस इश्यूज को लिया जाता है, उस इश्यूज पे डिबेट होती है, कोई उनके हक में दलील देता है, कोई उनके खिलाफ दलील देता है, तब जाके जमहूरियत का निज़ाम यानी जमहूरियत का जो सिस्टम है तब जाके वो तरक्की करता है। अगर ये चीज़ें जमहूरियत में हो तो फिर जमहूरियत ठीक है, अगर ना हो तो फिर जमहूरियत का कोई फ़ायदा नहीं है। यानी जमहूरियत का इख्तलाफ भी किसी ने कहीं नहीं किया है और जमहूरियत का बेहतरीन निज़ाम भी राज है। जो जमहूरियत है वो मगरिब से लिया गया है। यानी इससे पहले जो यूनानी तर्ज की जमहूरियत होती थी वो एक आम आदमी को भी इजहार राय का हक देती थी। इसी जमहूरियत को बुनियाद बना के इंग्लिस्तान यानी इंग्लिस्तान यानी जो बरतानिया है उसने इस जमहूरियत के निज़ाम को एडाप्ट किया और इसको एडाप्ट करने के बाद एक बेहतरीन निज़ाम कायम किया। यानी आप जो बरतानिया है उसको मदर ऑफ जमहूरियत कहते हैं, यानी जमहूरियत की माँ कहते हैं, क्योंकि वहाँ पे एक बेहतरीन निज़ाम राइज है। और पाकिस्तान में जो निज़ाम है वो भी बरतानिया तर्ज का है, लेकिन जो बरतानिया में है उसका बुनियादी अखलाकियात पे है, यानी मॉरली ग्राउंड पे है। लेकिन पाकिस्तान में भी ऐसा कोई निज़ाम नहीं है। और जो बरतानिया है वहाँ पे बड़ी इस तरह की दिलचस्प सूरत हाल हुई है। जो शाह पसंद और जो जमहूरी पसंद है उनके दरमियान में काफ़ी टक्कर हुई। काफ़ी टक्कर होने के बाद जदोजहद करने के बाद जो जमहूरी जो सोच के लोग थे उन्होंने सियासी पार्टी को तश्कील दी और सियासी पार्टी को तश्कील देने के बाद पार्लियामेंट के निज़ाम को कायम किया। और पार्लियामेंट निज़ाम भी उनका कोई आइन तहरीरी नहीं है, जो है वो रस्म रिवाज, रिवायात
اور آزاد عدلیہ کے جو فیصلے ہیں ان کی بنا کے اوپر پارلیمنٹ اور آزاد عدلیہ کام کرتی ہے۔ عوام کی سوچ کو مختلف انداز میں وہاں پیش کیا جاتا ہے۔ کم و بیش 400 سال سے ان کا یہ نظام قائم ہے، یعنی پارلیمنٹ، عدلیہ اور لوکل گورنمنٹ اور پریس اپنا کام ایسا طریقے سے سر انجام دے رہی ہوتی ہے۔ یعنی جو پریس کا کام ہے وہ ان تینوں جو ستون ہیں ریاست کے ان کے اوپر چیک رکھنا ہوتا ہے، لیکن ان کے بھی یہ تمام کو جو اخلاقیات ہیں وہ سکھائے جاتے ہیں۔ یہ مارلی گراؤنڈ پہ اس کو جو ہے نا جمہوریت کو ترقی دی جاتی ہے۔ جب تک آپ لوگوں کی رویہ تبدیل نہیں کرو گے تو جمہوریت نہیں پھیلیں گی۔ یعنی دوسری بات یہ کہیں کہ جب تک حکمرانوں کے جو اپنے مفاد ہے اسے پشت ڈال کے قومی مفاد کو ترجیح نہیں دیں گے، اس وقت جمہوریت قائم ہو ہی نہیں سکتی۔ یہی بات ہے جب دوسری جنگ عظیم کے بعد جب برطانیہ میں ووٹ کے حق کے ذریعے لیبر پارٹی کو جب حکومت دی گئی تو انہوں نے 2 کام کیے۔ پہلا کام یہ کیا کہ ٹیکس کا نظام جاری کیا، یعنی صاحب حیثیت لوگوں سے ٹیکس لے کے متوسط طبقے اور غریب لوگوں کو وہ ٹیکس دیے جاتے تھے۔ اور دوسرا کام یہ کیا کہ جتنے بھی آمدنی والے ذریعے تھے وہ ریاست نے اپنے زیر نگرانی لے لی ہے۔ لیکن اس کے بعد ایک نظام قائم ہوا، انصاف ہوا، قانون کی بالادستی ہوئی، اور یہی دیکھیں نا امریکہ میں صدارتی طرز کا جمہوریت ہے، انہوں نے پہلے ان کو سٹڈی کیا کیونکہ یہی کامیاب تجربہ ہے۔ پاکستان میں چونکہ نظام ہے وہ برطانیہ طرز کا ہے، اس لیے پاکستان میں نظام تو برطانیہ طرز کا آ گیا ہے، لیکن سوچ و فکر اور رویے وہ جمہوری نہیں ہوئے۔ یعنی اس وجہ سے ابھی تک آج کل جمہوریت پلی پلی نہیں ہے۔ اگر آپ اس کے الٹرنیٹ دوسرا نظام بھی لاؤ گے تو اس میں بھی آپ کو تجربات کرنے پڑیں گے۔ یعنی امریکہ تھا وہ انہوں نے شروع ہی سے صدارتی نظام کے تجربہ کیا ہے، اور پاکستان نے بغیر سوچے سمجھے جو برطانیہ ہے اس کو فالو کیا ہے۔ جمہوریت کو تو فالو کیا ہے لیکن اخلاقیات کو اس طرح فالو نہیں کیا ہے۔ اس لیے جو ارسطو جیسے فلاسفر تھے انہوں نے بھی جمہوریت کی مخالفت کی ہے۔ انہوں نے بھی کہا کہ جمہوریت آزادی کے نام پہ اریانی کا نام ہے، جمہوریت مرد و زن کو یعنی حق دے کر جو ادب کے اخلاقیات کا ہے وہ خود کا خاتمہ ہے۔ باپ بیٹے کے سامنے کھڑا ہو جائے گا، شاگرد استاذ کے سامنے کھڑا ہو جائے گا، اور معاشرے میں افراتفری ملے گی، اور جو انصاف ملے گا وہ یعنی اس میں بہت سارا ٹائم لگے گا، اس کے بعد جا کے انصاف ملے گا۔ لیکن جو برطانیہ کا عملی ہے اس نے اس کو غلط ثابت کیا ہے۔ جو پاکستان ہے وہ بالکل اس طرح ہے جس طرح ارسطو نے کہا ہے۔ ابھی یہی مسئلہ ہے کہ ہم ہر جو نظام ہوتا ہے اس کو گالیاں دیتے رہتے ہیں، ہر نظام سے اکتا جاتے ہیں، ہر حکمران سے اکتا جاتے ہیں۔ ہم کسی کو بھی 5 سال برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، پہلے ووٹ دیتے ہیں اس کے بعد اس کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ ابھی پاکستان کا سسٹم اتنا بگڑ چکا ہے کہ اس کو ٹھیک ہوتے ہوئے ٹائم لگیں گے، اور یہ اس لیے عمران خان کے اوپر بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ اگر آپ نے نیا نظام لانے کے بجائے آپ اس نظام کو پہلے ٹرائی کریں، آپ کوشش کریں، آپ اداروں کو بااختیار بنائیں جو آپ کے نہ رہتے، اور کرپشن کا خاتمہ کریں۔ پاکستان کا بنیادی مقصد بھی یہی ہے۔ جب آپ پارلیمنٹ آزادانہ اپنا کام نہیں کرے گی اور ریاستی اداروں کے اوپر جو پارلیمنٹ کے نمائندگان ہیں اس کا اثر ختم نہیں ہوگا، وہ بھی آزادانہ اپنا کام نہیں کرے گی، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ جمہوریت اوپر جائے گی؟ جمہوریت اس طرح اوپر جا ہی نہیں سکتی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جمعیت علماء اسلام اور جماعت اسلامی والے بھی جمہوریت کی باتیں کرتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بھی یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں جمہوری نظام ہو، اور پاکستان میں جو اصولی اقتدار جو ہے وہ احسن طریقے سے ہو، یعنی جو پاکستان میں دھاندلی ہوتی ہے الیکشن میں اس کا خاتمہ ہو، جو عوام کی اور ریاست کی مفاد میں قانون سازی کرے اور ریاستی مفادات کو ترجیح دے، اپنے ذاتی مفادات کو پس ڈال کے ریاستی مفادات کو ترجیح دے، تو یہ نظام بہتر ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد پھر اگلی ویڈیو میں بات کریں گے کہ کیا صدارتی نظام بہتر ہے یا وہ پاکستان میں رائج ہو سکتا ہے یا نہیں۔ اگر میری ویڈیو آپ کو پسند لگی تو آپ میری ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، تاکہ آپ کو مزید اچھی ویڈیو مل سکے۔